बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया है कि मेरी उम्मत को रमज़ान शरीफ के बारे में 5 चीज़ें मखसूस तौर पर दी गई हैं जो पहली उम्मतों को नहीं मिली हैं। नंबर एक ये कि उनके मुंह की बदबू अल्लाह के नज़दीक मुश्क से ज़्यादा पसंदीदा है। नंबर 2 ये कि उनके लिए दरिया की मछलियां तक दुआ करती हैं और इफ्तार के वक़्त तक दुआ करती रहती हैं। नंबर 3 जन्नत हर रोज़ उनके लिए आरास्ता हो जाती है। फिर हक़ ताला शानो फरमाते हैं, करीब है कि मेरे नेक बंदे दुनिया की मुशक्क़तें अपने ऊपर से फेंक कर तेरी तरफ आवें। नंबर 4 ये कि इसमें सरकश शयातीन कैद कर दिए जाते हैं कि वो रमज़ान में उन बुराइयों की तरफ नहीं पहुंच सकते जिनकी तरफ गैर रमज़ान में पहुंच सकते हैं। नंबर 5 रमज़ान की आखिरी रात में रोज़ेदारों के लिए मग़फ़िरत की जाती है। साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये मग़फ़िरत शब क़द्र है, ये जो रात है ये शब क़द्र है? आपने फरमाया नहीं, बल्कि दस्तूर ये है कि मजदूर को काम ख़त्म होने के वक्त मजदूरी दे दी जाती है, क्योंकि शब क़द्र के अलावा गोया कि ये रात मग़फ़िरत की रात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस पाक में 5 ख़ुसूसियत इरशाद फरमाई हैं जो इस उम्मत के लिए हक़ ताला शानो की तरफ से मखसूस इनाम हुई और पहली उम्मतों के रोज़ेदारों को मरम्मत नहीं हुई। काश हमें इस नेमत की कदर होती और ये ख़ुसूसी अताया के हुसूल की कोशिश करते। अव्वल ये कि रोज़ेदार की मुँह की बदबू जो भूख की हालत में हो जाती है हक़ ताला शानो के नज़दीक मुश्क से भी ज़्यादा पसंदीदा है। शुर्राह हदीस के इस लफ्ज़ के मतलब में 8 कौल हैं जिनको मुअत्ता की शरह में बंदा यानी बंदा से हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह बंदा मुफस्सल नकल कर चुका है, मगर बंदा के नज़दीक इनमें से 3 कौल राजे हैं। अव्वल ये कि हक़ ताला शानुहु आखिरत में इस बदबू का बदला और सवाब खुशबू से अता करेंगे जो मुश्क से ज़्यादा उम्दा और दिमाग परवर होगी। ये मतलब तो जाहिर है और इसमें कुछ बौध भी नहीं। नीज़ दुर्र मंसूर की एक रिवायत में इसकी तसरीह भी है। नंबर 1 तसरीह भी है, इसलिए ये बमंज़िला मुतय्यन की है। गोया कि दुर्र मंसूर के अंदर भी इसके बारे में तसरीह कर दी गई है कि हाँ यही मुराद है। तो गोया कि हज़रत शेख फरमाते बमंज़िला मुतय्यन की कि ये सूरत ही मुतय्यन है। दूसरा कौल ये कि क़यामत में जब कब्रों से उठेंगे तो यह अलामत होगी कि रोज़ेदार के मुंह से एक खुशबू जो मुश्क से ज़्यादा बेहतर होगी वो आएगी। वो खुशबू जो मुंह की होगी उसको देख के पहचान जाएंगे लोग, यार ये रोज़ेदार है। तीसरा मतलब जो बंदा की नाकिस राय में, बंदा से मुराद है शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह, नाकिस राय में इन दोनों से अच्छा है वो ये कि दुनिया ही में अल्लाह के नज़दीक इस बू की कदर मुश्क इसकी खुशबू से ज़्यादा पसंदीदा है। और ये अमर बाब मोहब्बत है, ये मोहब्बत की बात है। जिसको किसी से मोहब्बत और ताल्लुक़ होता है उसकी बदबू भी फरेफ्ता के लिए 1000 खुशबुओं से बेहतर हुआ करती है। तो गोया कि ये रोज़ेदार अल्लाह तबारक व तआला जो कि महबूब हो गया है, लिहाजा इसकी मुँह की बदबू जो है वो अल्लाह को मुश्क से भी ज़्यादा महबूब है। मकसूद रोज़ेदार का कमाल तक़र्रुब है कि बमंज़िला महबूब के बन गया है, गोया कि अल्लाह का महबूब हो गया है। और रोज़ा हक़ ताला शानो की महबूब तरीन इबादतों में से है। इसी वजह से इरशाद है कि हर नेक अमल का बदला मलाइका देते हैं, हर नेक अमल का बदला मलाइका देते हैं, मगर रोज़े का बदला मैं खुद अता करता हूँ, खुद अता करता हूँ, इसलिए कि वो खालिस मेरे लिए है। बाद मशाइख से मनकूल है कि ये लफ्ज़ उज्जा भी है, यानी ये कि इसके बदले में मैं खुद अपने आप को दे देता हूँ। यानी रोज़ेदार को अल्लाह रोज़े के बदले में खुद मिल जाता है, और जिसको बादशाहों का बादशाह मिल गया उसको सारी बादशाह मिल गई। और महबूब के मिलने से ज़्यादा ऊंचा बदला और क्या हो सकता है। एक हदीस में इरशाद है कि सारी इबादतों का दरवाज़ा रोज़ा है, यानी रोज़े की वजह से क़ल्ब मुनव्वर हो जाता है, जिसकी वजह से हर इबादत की रग़बत पैदा होती है। मगर जब ही कि रोज़ा भी रोज़ा हो, सिर्फ भूखा रहना मुराद नहीं, बल्कि आदाब की रियायत रख कर, जिनका बयान हदीस नंबर 9 के ज़ेल में मुफस्सल आएगा, आगे हज़रत शेख जिक्र करेंगे। इस जगह एक ज़रूरी मसला काबिल तंबीह यह है कि इस मुँह की बदबू वाली हदीसों की बिना पर बाज़ आइमा और रोज़ेदार को शाम के वक़्त में मिसवाक करने से मना फरमाते हैं।
شاید امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک جو ہے اس وقت میں مسواک کرنے کو ممنوع قرار دیا جاتا ہے، لیکن حنفیہ کے نزدیک مسواک ہر وقت مستحب ہے، اس لیے کہ مسواک سے دانتوں کی بو زائل ہوتی ہے، اور حدیث میں جس بو کا ذکر ہے وہ معدے کے خالی ہونے کی ہے، نہ کہ دانتوں کی، کہ خلوف معدہ کی وجہ سے منہ میں سے ایک بھڑاس جو آتی ہے وہ مراد ہے، دانت کی بدبو مراد نہیں ہے، لہذا دانتوں پہ آپ مسواک جب چاہے کر سکتے ہیں۔ حنفیہ کے دلائل اپنے موقع پر کتب فقہ و حدیث کے اندر موجود ہے۔ دوسری خصوصیت مچھلیوں کی استغفار کرنے کی ہے، اس سے مقصود کثرت سے دعا کرنے والوں کا بیان ہے کہ متعدد روایات میں یہ مضمون وارد ہے کہ بعض روایات میں ہے کہ ملائکہ اس کے لیے استغفار کرتے ہیں، یعنی روزے دار کے لیے فرشتے استغفار کرتے ہیں، تو مچھلیوں کا استغفار ذکر کرنے سے مراد یہ ہے کہ دیکھو اس کے لیے استغفار کرنے والے کتنے کثیر ہیں کہ دریاؤں کی مچھلیاں اور بلوں کی چیونٹیاں تک اس کے لیے دعائیں استغفار کر رہی ہیں، تو اس کی کثرت بتلانا مقصود ہے۔ حضرت شیخ لکھتے ہیں میرے چچا جان کا ارشاد ہے، چچا جان سے مراد مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو بانی تبلیغ جو مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کاندلوی، یہ جو حضرت شیخ کے چچا ہیں، ان کے بارے میں فرماتے ہیں میرے چچا جان کا ارشاد ہے کہ مچھلیوں کی خصوصیت بظاہر اس وجہ سے ہے کہ اللہ جل شانہ کا ارشاد ہے کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، سورہ مریم آیت نمبر 96، فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے حق تعالی شانو ان کے لیے دنیا ہی میں محبوبیت فرما دیں گے، یعنی ایسے لوگوں کو دنیا میں اللہ تبارک و تعالی محبوب بنا دیتے ہیں، لہذا کہ خلق خدا ان سے محبت کرتی ہے، یہاں تک کہ عام چیونٹیاں اور جو ہے مچھلیاں تک ان کو اپنا محبوب بنا لیتی ہیں۔ تو یہ مراد ہے کہ ایمان عمل صالح کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی دنیا میں محبوبیت عطا کر دیتے ہیں۔ اور حدیث پاک میں ارشاد ہے کہ جب حق تعالی شانہ کسی بندے سے محبت فرماتے ہیں تو جبرائیل علیہ السلام سے ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے فلاں شخص پسند ہے، تم بھی اس سے محبت کرو، وہ خود محبت کرنے لگتے ہیں اور آسمان پر آواز دیتے ہیں کہ فلاں بندہ اللہ کا پسندیدہ ہے، تم سب اس سے محبت کرو، پس اس آسمان والے پس یہ وہ اس آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، یعنی جس آسمان پہ یہ اعلان ہوتا ہے اس آسمان والے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر اس کے لیے زمین پر قبولیت رکھ دی جاتی ہے، اور عام قاعدہ کی بات ہے کہ ہر شخص کی محبت اس کے پاس رہنے والوں کو ہوتی ہے، لیکن اس کی محبت اتنی عام ہوتی ہے کہ آس پاس رہنے والوں ہی کو نہیں بلکہ دریا کے اندر رہنے والے جانوروں کو بھی اس سے محبت ہو جاتی ہے۔ یہ روزے دار ایسا اللہ کا محبوب ہوتا ہے کہ دریاؤں کی مچھلیاں بھی اس سے محبت کرنے لگتی ہیں، اور وہ بھی دعا کرتے ہیں، گویا کہ بر یعنی زمین سے متجاوز ہو کر باہر تک پہنچنا محبوبیت کی انتہا ہے، یعنی بر و باہر میں محبوبیت اس روزے دار کی عام ہو جاتی ہے۔ نیز جنگل کے جانوروں کا دعا کرنا بطریقہ اولا معلوم ہو گیا، جب دریاؤں کی مچھلیاں دعائیں کر رہی ہیں تو یا وہ خشکی کے جو جنگل کے جانوروں کی دعائیں نہیں کر رہے ہوں گے، یقین وہ دعاؤں کے اندر شامل ہے۔ اور تیسری خصوصیت جنت کا مزین ہونا، یہ بھی بہت سی روایات میں وارد ہوا ہے کہ بعض روایات میں آیا ہے کہ سال کے شروع ہی سے رمضان کے لیے جنت کو آراستہ کرنا شروع کر دیا جاتا ہے، اور قاعدہ کی بات ہے کہ جس شخص کے آنے کا جس قدر اہتمام ہوتا ہے اتنا ہی پہلے سے اس کا انتظام کیا جاتا ہے، شادی کا اہتمام مہینوں پہلے سے کیا جاتا ہے۔ تو گویا کہ روزے دار کا اتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کیا مقام ہے کہ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان آنے سے پہلے جنت کو سجانا شروع کر دیتے ہیں اور آراستہ کرتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں اس جنت کو کہ بہت جلدی میرے بندے دنیا کی مشقتیں اپنے اوپر سے ہٹا کے وہ تیرے اندر داخل ہوں گے۔ تو یہ روزے دار کی فضیلت کی شان ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور روزے کی پوری برکات ہمیں نصیب ہو۔